इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जब धमाका हुआ तो ये 5 और 5:30 बजे के बाद और 5:30 बजे के करीब की बात है। इस धमाके में बुनियादी अभी तक मुझे याद है कि कुछ 64 लोगों की शहादत हुई थी। यहाँ तक कि जो बिजली की तारें सड़क के दरमियान में से गुजर रही थी ना, उस सड़क की तारों के बिजली की तारों के ऊपर भी इंसानी अज़ा पड़े हुए थे। तो जिस्म जो है तो गरमाइश तपिश से वो फूल गया, फूल कर वो गोश्त एक दूसरे के अंदर पेवस्त हो गए। गाँव के बयानात की रोशनी में जब उसके चेहरे का खाका बनाया तो उन्होंने अनाउंस किया कि जनाब ये अब्दुल मतीन था और ये अहमद शाह मसूद का कमांडर था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़हर अली हूँ और आप देख रहे हैं डेली मैदान। नाजरीन, दिसंबर का महीना है। आज हम दिसंबर के महीने से जुड़े कुछ यादों का हम तज़किरा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पेशावर के सीनियर सहाफ़ी सैयद अज़हर अली शाह साहब। एक अफसोसनाक एक वाक़या हुआ था आज से कोई 30 साल पहले, 21 दिसंबर 1995 को वदूद सन्स पेशावर में, जो कि एक मारूफ स्टोर है, वहाँ एक धमाका हो गया था। और इत्तेफाक से सैयद अज़हर अली शाह साहब ने उस धमाके की कवरेज की है और उस दौरान उसने क्या देखा, वो सारा आंखों देखा हाल वो आज हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। थैंक यू सर, आपने जो रिपोर्टिंग की, जो आपने देखा, वो दिन कैसा था, आप क्या कर रहे थे, कब धमाका हुआ और धमाके के नतीजे में क्या नुकसानात हुए थे, ये हमारे नाज़रीन के साथ आप शेयर। बहुत शुक्रिया अज़हर भाई। ये हमारे जो तल्ख़ तजुर्बात हैं रिपोर्टिंग के ज़माने के, तल्ख़ तजुर्बात में से एक तजुर्बा ये वदूद सन्स के सामने हुआ है, धमाका पार्किंग में। और इत्तेफाक आप देख लें कि हमारा ऑफिस इस धमाके की जगह से ज़्यादा से ज़्यादा 50 या 60 मीटर के फासले पर था। तो जब धमाका हुआ तो ये 5 और 5:30 बजे के बाद और 5:30 बजे के करीब की बात है। ये सर्दियाँ थीं। इतना शदीद धमाका था कि धमाके ने दरो दीवार हिला दिए हैं हमारे सब इमारतों के। हम निकले हैं दफ्तर से बाहर, तो वो गली में ऑफिस था हमारा। तो जिस वक्त हम बाहर निकले हैं तो उस वक्त आसमान से हम पर कंकरियाँ और लोहे के टुकड़े और इस तरह की चीज़ें हम पर बरस रही थी। जिस वक्त हम बाहर निकले हैं, सड़क के ऊपर आए हैं, तो सबसे पहली लाश हमें मिली है हुसैनियाल के सामने पड़ी थी। वो लाश सालम थी और उसका लिबास भी पूरा था, उसका जिस्म भी सालम था। फिर जैसे जैसे हम आगे कदम बढ़ाते गए हैं तो क़यामत खेज़ मनाजिर देखने को मिलना शुरू हुए। इस धमाके में बुनियादी अभी तक मुझे याद है कि कुछ 64 लोगों की शहादत हुई थी। तो जिस तरफ आप नज़र दौड़ाएं ना, तो इंसानी अज़ा और इंसानी लाशें बिखरी पड़ी थीं। यहाँ तक कि जो बिजली की तारें सड़क के दरमियान में से गुजर रही थी ना, उस सड़क की तारों के बिजली की तारों के ऊपर भी इंसानी अज़ा पड़े हुए थे। तो एक जीप थी, किसी पुलिस ऑफिसर की थी, शायद वो कोई एसपी लेवल का पुलिस ऑफिसर था। ऑटोमेटिक जीप थी। उन्होंने अपने एक या एक से ज़ायद बच्चों को, मुझे सही याद नहीं आ रहा है, उस जीप में बैठाया हुआ था और जीप को लॉक करके वो कहीं गया था। इस हादसे से ज़रा से फासले पर था। इस हादसे के नतीजे में उस जीप को लग गई आग। कमर अब्बास ने बहुत कोशिश की शीशे तोड़ने की, बहुत कोशिश की बच्चों को रेस्क्यू करने की, लेकिन आग बड़ी तेज़ी से फैलता गया और वो दरवाजे नहीं खुल सकते थे जब तक कि आप उसकी स्विच ऑन न करें, इग्निशन। शीशे उतर सकते थे, न दरवाजे खुल सकते थे ऑटोमेटिक। तो वो बच्चे हम लोगों के सामने ज़िंदा जल गए। फ्रंट के ऊपर, सड़क के ऊपर एक कई मंजिला इमारत थी, 5 मंजिल थी या 4 मंजिल, एक बुलंद इमारत थी। कोई पेट्रोल पंप टाइप था लेकिन गैर फ़ाल थी, वो पेट्रोल पंप गैर फ़ाल था। उस अगले दिन उस इमारत की छत से धमाके में इस्तेमाल होने वाली गाड़ी का चेसिस और एक खोपड़ी वहाँ से उतारी गई है। ठीक है। उस वक्त हमारी दौड़ लग रही थी। कभी इस मौके के ऊपर हैं हम, चूँकि हम तो सबसे पहले पहुँचने वाले थे ना, जंग अखबार वाले सबसे पहले पहुँचे के सामने था। आप लोग थे वहाँ पे। नए वक्त वाले भी उसी जगह पर थे, उनका भी ऑफिस उधर था,
ہم تھے NNI والے تھے، تو یہ سارے دفاتر 40-50 میٹر کے فاصلے پر آس پاس سے ہم سب موقع کے اوپر پہنچ گئے ہیں، سب سے پہلے پہنچے ہم اسپتال میں. جو آخری منظر ہم نے دیکھا نا، اس میں انسانی گوشت کا ایک ڈھیر ہم نے دیکھا ہے، بہت بڑا ڈھیر. وہ اس طرح کا ڈھیر تھا کہ دیکھنے سے یہ اندازہ ہوتا تھا کہ ان لوگوں نے ایک دوسرے کو گلے میں ہاتھ ڈالے. 6 بندے تھے، 8 بندے تھے، یہ اب تعداد کا ہمیں نہیں پتہ لگا. اور وہ ادھر ہی ان کی موت ہو گئی ہے. اور پھر ان کا جسم جو ہے تو گرمائش تپش سے وہ پھول گیا، پھول کر وہ گوشت ایک دوسرے کے اندر پیوست ہو گئے ہیں، جسم ایک دوسرے کے اندر پیوست ہو گئے. وہ پورا ڈھیر تھا بس گوشت کا. اچھا، وہ مطلب جو انسان تھے وہ اب ایک لوتڑے میں گوشت کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئے تھے. ہاں، ایک دوسرے میں پیوست ہو گئے تھے وہ. اب وہ اس کے اندر ہمیں چہرے بھی نظر نہیں آ رہے ہیں اس کا، بس وہ کہیں پر ہمیں کوئی کونی نظر آ رہی ہے، کہیں پر ہاتھ نظر آ رہا ہے، کہیں پر اس طرح کا وہ ایک ڈھیر ہم نے اس کے اندر دیکھا تھا. جیسے میں نے پہلے آپ کو گزارش کی ہے کہ قمر عباس اس میں بہت ایکٹیو تھا ریسکیو کرنے میں. تو افراتفری کے عالم میں جب ایک موقع کے اوپر قمر عباس سے پھر کراس ہوا ہے ہمارا اسی جگہ پر اسپاٹ پر، تو قمر عباس نے مجھے دھیرے سے کان میں کہا کہ شاہ جی وہ گورنر کی، اب مجھے یاد نہیں ہے بیٹی کہا کہ یا بہو کہا. ہاں، اس وقت جو گورنر تھے خورشید علی خان صاحب، ان کے اہل خانہ کچھ تھے اس ان کی میں. بیٹی، شاید بیٹی کا کہا ہے، یا بیٹی اور بہو یا دونوں میں سے ایک، وہ بھی شہید ہو گئی ہیں ادھر ہی. اوہو، انا للہ و انا الیہ راجعون. تو اگلے دن، آج دھماکہ شام ہو گیا، ہم نے تو ساری رپورٹنگ کر لی ہے جو ہونا تھا اسپاٹ کی. اگلے دن ہمیں اپنے ذرائع سے اطلاع ملی ہے کہ جناب یہ جس بندے نے دھماکہ کیا ہے اس کا نام عبد المتین تھا، اور یہ دھماکے کے کچھ دیر بعد یہ طورخم کے اوپر بارڈر کراس کرتے ہوئے اس کو روکا گیا ہے. تو اس نے وہاں خاصداروں کو یا جو بھی تھے ان کو 500 روپے دیے اور اس نے بارڈر کراس کر لیا. اور ہم آپ کو دعوے کے ساتھ کہتے ہیں کہ اس دھماکے کا وہ مرکزی کردار تھا. کچھ دنوں کے بعد جب خاکہ کمپلیٹ ہو گیا ان کا، گواہوں کے بیانات کی روشنی میں جب اس کے چہرے کا خاکہ بنایا، تو انہوں نے اناؤنس کیا کہ جناب یہ عبد المتین تھا اور یہ احمد شاہ مسعود کا کمانڈر تھا. اچھا، ٹھیک ہے جی. مطلب اس خبر کی تصدیق ہو گئی. ہاں. پھر اس پریس کانفرنس کے یا اس پریس ریلیز کے کچھ دنوں کے بعد اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے رحیم اللہ یوسفزئی صاحب کی، انہوں نے IG کو فون کیا کہ یہ آپ نے آج کا دی نیوز دیکھا ہے کہ نہیں جی؟ کیا آپ فلاں پیج کھولیں جی. ان کے پاس نیوز آتا تھا، ٹیبل پہ پڑا ہوتا تھا IG کے پاس. آپ دی نیوز کا فلاں پیج کھولیں جی. انہوں نے کھول لیا. کہتے جی اوپر تصویر دیکھیں، احمد شاہ مسعود کی تصویر لگی تھی، بہت بڑی 4 کالم کی تصویر تھی. ہاں جی، یہ احمد شاہ مسعود کی. کہتے جی اس کے پہلو میں جو بندہ کھڑا ہے اس کو آپ پہچانتے ہیں؟ جو انہوں نے غور سے دیکھا، کہتے یہ تو عبد المتین ہے. ٹھیک ہے نا. تو انہوں نے پھر اس وقت فائل میں سے وہ خاکہ نکال لیا، ہٹا دیا، اور وہ دی نیوز کی تصویر کاٹ کے وہاں پر لگائی ہے. اب پولیس پہنچی کیسے ہے اس ملزم تک؟ اس گاڑی کا چیسی، جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ وہ عمارت کے چھت سے ملی ہے اگلے دن. تو اس چیسی سے جب اس کا رجسٹریشن نمبر معلوم کیا اور کوئکلی وہ پھر پولیس والے پہنچ گئے، تو یہ گاڑی دھماکے سے ایک دن پہلے خریدی گئی تھی یونیورسٹی روڈ کے بارگین سے. یہ 74 ماڈل کی پیلے رنگ کی کار تھی. ٹھیک ہے. اچھا، بارودی مواد کار میں رکھی گئی تھی. ہاں. تو اس میں پھر بارودی مواد فٹ کیا گیا. پھر اس شو روم کے مالک سے پھر جو پارکنگ میں جو کھڑے ہوتے ہیں گاڑیاں آگے پیچھے کرنے کے لیے، لک آفٹر کرنے کے لیے، یا جو ریڈیو والے کھڑے ہوتے ہیں ان کی نظر پڑتی ہے، تو ان سے پھر وہ چہروں کے انہوں نے وہ خاکے لیے. تو یہ ایک انتہائی تلخ ایک واقعہ ہے ہمارے زندگی کا، یا تلخ واقعات میں سے ایک واقعہ ہے، اور اکثر اس کی یادیں ہمیں ظاہر ہے کیونکہ اس زمانے میں تو 2000 سے پہلے کیا پشاور کا اگر ہم ذکر کریں تو یہ نہ تو یہ دہشت گردی تھی، نہ یہ اس قسم کے دھماکے تھے. اکا دکا کوئی واقعات ہوتے ہوں گے. تو ظاہر ہے جب 95 میں یہ ایک واقعہ ہوا ہے اور
64 इंसानी जानें उसमें ज़ाया हुई हैं, और तो बहुत यकीनन बड़े पैमाने पर हुआ है। बिल्कुल हाँ, और एक सदर जैसे मसरूफ़ कारोबारी मरकज़ पे, तो ये यकीनन ये तो ज़ाहिर बात है कि उसने शहर की ज़िंदगी को, शहर के जो मामलात उनको तहबाला किया होगा उस ज़माने में। पाकिस्तान को उदास किया है, बिल्कुल, पूरा हाँ। पाकिस्तान गम में डूब गया था। थैंक यू सर। यकीनन ये एक अफसोसनाक एक सानहा था जो कि आज से कोई 30 साल पहले दिसंबर के ही महीने में ये वक़्फ़ पज़ीर हुआ था, और इसमें तकरीबन 64 इंसानी जानें ऑन दी स्पॉट, और जो ज़ख्मी थे उनका तो ज़ाहिर है वो फ़िगर अब इस वक्त हमारे पास दस्तियाब नहीं है कि बाद में अगर कोई मज़ीद इसमें इजाफ़ा हुआ हो, लेकिन ये कह सकते हैं कि एक तल्ख़ वाक़या था। और चूँकि बतौर सहाफ़ी हम न सिर्फ हम अच्छे वाक़यात का हम तज़किरा करते रहते हैं, ताज़ा करते हैं, बल्कि जो माज़ी के जो तल्ख़ वाक़यात हैं उनको भी हम सामने लाना, उनको भी लोगों के जहनों में दोबारा वो करना भी अपनी ज़िम्मेदारी समझते हैं। तो फिर मिलते हैं एक और एपिसोड के साथ, एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।